सिंध पुलिस को कच्चे में डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन निजात में बड़ी कामयाबी। घोटकी में इंतहाई मतलूब डाकू सनाउल्लाह शर्फ और सनू शर्फ ने अपने हथियार डाल दिए। सनू शर्फ कत्ल समय 100 से ज्यादा मुकदमात में मतलूब था और सर की कीमत 1 करोड़ रुपए मुकर्रर थी। पंजाब में भी कच्चे के डाकुओं के गिर्द घेरा तंग। राजनपुर में कच्चे में मजीद 13 और रहीम यार खान में मजीद 5 डाकुओं ने खुद को पुलिस के हवाले किया। डाकुओं के ठिकानों पर ड्रोन से हमले और दर्जनों ठिकाने तबाह कर दिए गए। सिंध की तक़सीम के मुतालिक बयानात के खिलाफ सिंध असेंबली में करारदाद मंजूर। करारदाद वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने पेश की। सिंध की तक़सीम की बात काबिल मज़म्मत करार। सिंध को तोड़ने का ख्वाब कभी शर्मिंदा ताबीर नहीं होगा। मुराद अली शाह का इज़हार ख्याल। पाकिस्तान पर आंच नहीं आने देंगे, ता क़यामत पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाएंगे। कराची ता क़यामत वफाक के हवाले नहीं होगा। उनको क्या खौफ था, बल्दियाती इंतखाबात से क्यों भागे। शर्जील एनाम मेमन के मुखालिफिन पर वार। अपोजिशन ने वज़ीर आला सिंध की करारदाद मुस्तरद कर दी। करारदाद में लिखा है कि साजिश की मसम्मत करते हैं। कौन सी साजिश हो रही है? कराची को तो उन्होंने खुद तोड़ा। गवर्नर हाउस में कराची के मुस्तक़बिल के बारे में बात हो रही थी। धरती माँ पाकिस्तान है, अली खुर्शीदी का जवाब। खुशी है कि अब हर जगह कराची पर बहस शुरू हो गई है। हल्की फुल्की मौसीकी तो सियासत का हिस्सा है, उसके लिए अली खुर्शीदी हैं। बड़ा बाजा बजाना हुआ तो फारूक सत्तार मौजूद हैं। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी की गुफ्तगू। सिंध असेंबली में आज़ाद रुकन शब्बीर कुरैशी का कोटा सिस्टम खत्म करने का मुतालबा। तक़सीम और एहसास महरूमी को खत्म करें, असेंबली में इज़हार ख्याल। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बन्नू शहर में बड़ी तबाही का मंसूबा नाकाम बना दिया। ऑपरेशन के दौरान शदीद फायरिंग के तबादले में 5 फारिश दहशतगर्द हलाक। पाक फौज के लेफ्टिनेंट कर्नल शहजादा गुल फराज और सिपाही करामत शाह शहीद। सदर वजीर आज़म और वफाक वज़ीर दाखिला का शहदा को खराज तहसीन। बन्नू खुदकुश हमले की जिम्मेदारी फितनाल ख्वारिज के ज़ेली गिरोह ने कबूल कर ली। ताने बाने अफगानिस्तान से जा मिले। हमलावर गिरोह का ताल्लुक फितनाल ख्वारिज के हाफिज गुल बहादुर ग्रुप से है, जिसने अफगानिस्तान में पनाह ले रखी है। सिक्योरिटी ज़राए ने तफसीलात बता दी। डेरा इस्माइल खान में दहशतगर्दी का मंसूबा नाकाम। महकमा इंसदाद दहशतगर्दी खैबर पख्तूनख्वा ने शेख यूसुफ खैमा बस्ती से खातून खुदकुश हमलावर को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। 30 बॉर पिस्तौल, कारतूस, मोबाइल फोन्स, टैबलेट और हमले में इस्तेमाल होने वाला सामान बरामद। T20 वर्ल्ड कप के सुपर 8 मरहले में बारिश की एंट्री। कोलंबो में पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान मैच मनसूख। दोनों टीम्स को 1-1 पॉइंट दे दिया गया। T20 वर्ल्ड कप के सुपर 8 मरहले में बारिश की एंट्री। कोलंबो में पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान मैच मनसूख। वाशिंगटन में वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की अमरीकी वज़ीर तिजारत से मुलाकात। तिजारत और सरमायाकारी के शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। वफाकी वज़ीर दाखिला से निगरान वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान जस्टिस रिटायर्ड यार मोहम्मद की मुलाकात। इलेक्शन के दौरान सिक्योरिटी और अमन व अमान पर तबादला ख्याल। लाहौर के इलाके गार्डन टाउन में तेज रफ्तार गाड़ी की टक्कर से 2 लड़कियों के जाम बहक होने की फुटेज सामने आ गई। यूनान कश्ती हादसे में मुलविस इंतहाई मतलूब इंसानी स्मगलर साकिब जज्जा गिरफ्तार। मुलजिम 14 मुकदमात में मतलूब था। मुलजिम गिरफ्तारी 1 साल तक ईरान में रूपोश रहा। तर्जुमान FIA की तस्दीक। लाहौर की रिहायशी खातून से नौकरी का झांसा देकर मुबैना इज्तिमाई ज़्यादती। रावलपिंडी ले जाकर गुर्दा भी निकाल लिया। चेयरपर्सन पंजाब विमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी हिना परवेज बट ने मुलजिमान की फौरी गिरफ्तारी की हिदायत कर दी। पुलिस, रेंजर्स और इंटेलिजेंस इदारों का इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक और मरी समेत दीगर इलाकों में मुश्तरका सर्च एंड कॉम्बिंग ऑपरेशन। गैर कानूनी मुकीम दर्जनों अफगान शहरी को हिरासत में लिया। पंजाब हुकूमत पर 1705 अरब रुपए का गैर मुल्की कर्जा। सूबा
سب سے زیادہ ورلڈ بینک کا مقروض. محکمہ خزانہ پنجاب کے مطابق قرضے کی شرح میں 1% کمی واقع ہوئی. اگلے 5 برس میں 33% قرض واپسی کا ہدف. ہری پور میں تربیلا ڈیم کے قریب پہاڑیوں پر لگی آگ بجھانے کی کوششیں. شدت میں مسلسل اضافے سے مقامی آبادی کو خطرہ. گول پلازا جوڈیشل کمیشن نے سانحے میں بچ جانے والے 6 افراد کو طلب کر لیا. تمام افراد کو 25 فروری کو پیش ہونے کی ہدایت. کراچی میں گل پلازا کے متاثرہ تاجروں کی عارضی بحالی کے لیے باغ جناح میں سٹالز لگا دیے گئے. سندھ حکومت کی مدد سے تاجر کاروبار دوبارہ شروع کر سکیں گے. عدالتی فیصلے پر عمل کروانے کے لیے شناختی کارڈ بلاک کرنے کا سندھ ہائی کورٹ کا حکم غیر قانونی قرار. جسٹس منیب نے لکھا، شناختی کارڈ سے محروم کرنا بنیادی حق چھیننے کے مترادف ہے. سپریم کورٹ کا 3 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری. ٹینکر سسٹم بند کرو اور لوگوں کو لائن سے پانی دو. سندھ ہائی کورٹ واٹر کارپوریشن پر برہم. ٹینکر سے پانی مل رہا ہے تو لائنز کے ذریعے کیوں نہیں دیا جا رہا؟ جسٹس عدنان کریم میمن کا استفسار. کیس میں سخت فیصلہ جاری کریں گے عدالت کے ریمارکس. کراچی میں ماہ سیام کے دوران لٹیرے سرگرم. نیو کراچی اور اورنگی میں سحر و افطار کے اوقات میں ڈکیتی کی وارداتیں. لاہور کے لیٹن روڈ پر ریسٹورنٹ میں ڈکیتی کے واردات. فوٹیج سامنے آ گئی. ڈاکو شہریوں سے لوٹ مار کے بعد فرار. کراچی میں کوسٹ گارڈ کی ضبط شدہ ممنوع اشیاء جلانے کی تقریب. چھالیا، انڈین گٹکا، چائنا سالٹ اور سگریٹ سمیت ممنوع دواؤں کو نظر آتش کر دیا گیا. کراچی میں گلشن حدید موڑ اللہ والی چرنگی کی سڑک کی تعمیر و بحالی کا منصوبہ. میئر مرتضی وہاب نے سنگ بنیاد رکھا. کراچی میں کھانے پینے کی اشیاء مہنگی بیچنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری. 255 گرا فروشوں پر 26,27,000 روپے جرمانہ. کمشنر کراچی کی ہدایت پر پھلوں اور دیگر اشیاء کو نیلام کر دیا گیا. سونے کی قیمت میں ایک بار پھر اضافہ. 7,120 روپے مہنگا ہو کر فی تولہ قیمت 5,33,562 روپے ہو گئی. امریکی صدر نے نیا عالمی ٹیرف 10 سے 15 بڑھا کر 15% کر دیا. نئے عالمی ٹیرف سے امریکہ کو عظیم بنانے کا عمل جاری. ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان. امریکی صدر نے ایران کے خلاف محدود فوجی کارروائی پر غور کی تصدیق کر دی. تفصیلات فراہم کرنے سے گریز. امریکی اقوال وال اسٹریٹ جرنل کے حملے میں ایرانی اہم شخصیات اور سرکاری مقامات کو ٹارگٹ کیا جانا کا دعویٰ. ایران نے امریکی جارحیت کی صورت میں فیصلہ کن جواب سے خبردار کر دیا. اقوام متحدہ میں مستقل ایرانی مشن کا سیکریٹری جنرل کو خط. حملے کی صورت میں اپنے دفاع میں بھرپور اور فیصلہ کن کارروائی پر غور. ایران کسی دباؤ کے سامنے سر تسلیم خم نہیں کرے گا. عالمی طاقتیں جھکانا چاہتی ہیں لیکن کامیاب نہیں ہوں گی. صدر مسعود پزشکیان نے واضح کر دیا. اسرائیل میں امریکی سفیر مائک ہکابی کا کہنا ہے کہ اگر اسرائیل مشرق وسطی کے وسیع علاقوں پر کنٹرول حاصل کر لے تو انہیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا. کیا مصر، سعودی عرب، عراق پر بھی قبضہ کرنے دیا جائے گا؟ صحافی کا سوال. امریکی سفیر کا اسباق میں جواب. اور نیدرلینڈز کے شہر اتریخت میں فلسطینیوں کے حق میں مظاہرہ. فلسطینی پرچم اٹھائے. شرکاء کا غزہ کے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی.